ससुराल के जुल्म मजबूर लड़की की रुला देने वाली सच्ची कहानी। एक लड़की जिसका नाम नूर था। नूर अपने अब्बू आसिफ के साथ रहती थी। नूर की अम्मी के इंतकाल को 4 साल हो चुके थे। नूर जवान हो चुकी थी। नूर पढ़ी लिखी और समझदार लड़की थी। नूर के अब्बू फलों की रेहड़ी लगाकर गली गली जाकर फल बेचते थे। नूर का अब्बू बीमार रहता था और इसीलिए नूर अपने घर की गुर्बत की वजह से मैट्रिक से ज़्यादा तालीम हासिल ना की थी, क्योंकि वो अपने अब्बू का बहुत ख्याल करती थी और वो नहीं चाहती थी कि उसके अब्बू उसकी तालीम को लेकर परेशान हों। नूर अपने अब्बू से बहुत प्यार करती थी और उनका बहुत ख्याल भी रखती थी। वो रोज़ाना खाना खिलाने के बाद डॉक्टर के बताए गए वक्त पर अपने अब्बू को दवाई भी देती थी। अब वालिदैन की तरह आसिफ को भी अपनी बेटी की शादी की फिक्र थी। उसने अपने ही जैसे लोगों में नूर का रिश्ता देखा और खुदा का शुक्र अदा करते हुए अपनी जिम्मेदारी से फारिग हो गया। नूर की शादी अली नाम के लड़के से हुई थी। अली किसी आरे पर लकड़ियां काटने का काम करता था। अली के घर में उसके अलावा उसकी अम्मी सफिया और उसके अब्बू अफजल भी रहते थे। नूर बहुत खुश थी कि मैं एक घर को छोड़कर दूसरे घर आई हूँ और यहाँ पे मुझे माँ बाप दोनों का प्यार मिलेगा। लेकिन सीधी सादी नूर अपने ससुराल वालों के रवैये से बेखबर थी, क्योंकि हाथी के दांत दिखाने के कुछ और खाने के कुछ और होते हैं। नूर का अपने ससुराल में आज तीसरा दिन था और वो अपने कमरे में सोई हुई थी और बाहर सहन में बैठे उसके सास ससुर अपने शोहर नूर से अपनी खिदमत करवाने की बातें कर रहे थे कि उसके ससुर ने कहा, ये महारानी कब तक ऐसे सोती रहेगी, हमारी खिदमत वगैरह करेगी भी या नहीं। तो नूर की सास ने ऊंची सी आवाज़ देकर कहा, उठ जाओ नवाबजादी, कब तक बिस्तर पर पड़ी रहोगी। तो फौरन नूर उठकर बाहर आ गई और सबको सलाम किया। अली ने नूर से कहा, सब के लिए जल्दी से नाश्ता बना लो, और साथ ही उसके ससुर ने कहा, पहले मुझे एक गिलास पानी पिला दो। तो नूर ने कहा, अच्छा अब्बू। नूर जब पानी लाई तो उसके ससुर ने पानी का एक घूंट पीकर बाकी का पानी नूर के मुंह पर फेंक दिया और साथ ही उसके मुंह पर थप्पड़ भी मारा। पास बैठा अली और उसकी अम्मी ये सब देख रहे थे। तो नूर ने रोते हुए पूछा, क्या हुआ अब्बू। तो उसके अब्बू ने कहा, गर्म पानी क्यों लाई हो कमबख्त, बहरी हो क्या, मैंने तुमसे ठंडा पानी मांगा था, दफा हो जाओ, नाश्ता बनाओ जाकर। नूर नाश्ता बनाकर लाई तो पराठे और सालन भी ठीक बना हुआ था। उसके शोहर ने पराठे देखकर फौरन नूर को बालों से पकड़ लिया और गुस्से में कहने लगा, तुम्हें कोई काम करना आता है कि नहीं, ये जले हुए पराठे खिलाकर हमारे मुंह का जायका खराब करना चाहती हो क्या। तुम्हारा बाप ऐसे खाना खा सकता होगा मगर हम नहीं। अगर आइंदा से तुमने कुछ भी खराब बनाया तो मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूंगा। और अली नूर को अपने साथ घसीटते हुए कमरे में ले गया और कहा कि तुम्हारी वजह से मुझे काम से देर हो गई है, जल्दी से मेरे जूते साफ करो। नूर साथ ही साथ रो रही थी और साथ अपने शोहर के जूते भी साफ कर रही थी। फिर नूर ने खुद ही अपने आंसू साफ किए और अपने शोहर से कहने लगी, अब्बू ने मुझे ठंडा पानी ना लाने पर थप्पड़ मारा है। अली ने कहा, हाँ, और आइंदा से ख्याल रखना, क्योंकि वो अब्बू हैं, वो मार सकते हैं, आदत डाल लो खुद को। और फिर अली काम पर चला गया। अली के जाने के बाद नूर की सास नूर के कमरे में आई और नूर से कहने लगी, अब बाहर आकर काम करो, शादी को 3 दिन हो चुके हैं, बहुत आराम कर लिया तुमने, मुझे तो शादी के पहले दिन ही काम करना पड़ा था। और मेरी बात कान खोल कर सुनो, यहाँ गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। आज से सारा किचन तुम अकेले ही संभालोगी। अगर कोई चीज़ ना मिले तो मुझे परेशान ना करना और खुद ही ढूंढ लेना। नूर ने सहमी हुई आवाज़ में कहा, अच्छा अम्मी। फिर नूर की सास अपने कमरे में चली गई और नूर घर के काम करने में मसरूफ़ हो गई। अब तो नूर के साथ रोज़ ही ऐसा जुल्म होने लगा था, कभी उसका शोहर उसे मारता और कभी ससुर। और नूर की सास कौन सी चुप रहती थी, वो भी नूर को बातें सुनाने का मौका हाथ से नहीं जाने देती थी। नूर की शादी को 2 माह हो चुके थे। वो अपनी शादी के बाद अपने मेके नहीं गई थी। एक तरफ नूर अपने ससुराल वालों के जुल्म से परेशान थी और दूसरी तरफ नूर के अब्बू का अकेलापन अंदर ही अंदर से खाए जा रहा था। उसे नूर की फिक्र होने लगी थी। उसने नूर के ससुराल फ़ोन किया और नूर की सास ने फ़ोन उठाया तो नूर के अब्बू ने कहा, नूर से ज़रा मेरी बात करवा दें। नूर जो कि बर्तन धो रही थी, उसकी सास ने उसे आवाज़ दी, तुम्हारे अब्बू का फ़ोन आया है, लो बात कर लो। नूर की खुशी की इंतहा ना रही। उसने झट से फ़ोन पकड़ा और अपने कमरे में जाने लगी तो उसकी सास ने उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, मुंह उठाकर कहाँ जा रही हो, यहाँ तुमसे बात नहीं होती क्या। तो नूर वहीं खड़ी अपने अब्बू का हाल पूछने लगी थी। नूर के अब्बू ने कहा, बेटी तुम अली के साथ चक्कर लगा लो, काफ़ी देर हो गई है, तुम आई नहीं। तो नूर ने कहा, अच्छा
اتنے میں نور کی ساس نے نور سے فون کھینچ کر بند کر دیا تھا اور کہا میڈم کی تو باتیں ہی ختم نہیں ہو رہی، کام کیا تیرا باپ آ کر کرے گا؟ تو نور نے کہا امی مجھے جو مرضی کہہ لیں، میرے ابو نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ تو نور کی ساس نے نور کا بازو مروڑتے ہوئے کہا میرے ساتھ زبان چلاتی ہے، آنے دو علی کو، وہ دیکھنا کیا حال کرتا ہے تمہارا۔ اور نور روتی ہوئی برتن دھونے چلی گئی اور دل میں کہنے لگی اے خدا میں کس عذاب میں پھنس گئی ہوں۔ رات کو جب علی گھر آیا تو نور نے کہا علی مجھے ابو کی بہت یاد آ رہی ہے، مجھے ان کے پاس جانا ہے۔ تو علی نے غصے سے کہا تم چلی جاؤ گی تو گھر کا کام کاج کون کرے گا؟ تو نور نے کہا میں جلد ہی آ جاؤں گی۔ تو علی پہلے تو خاموش ہو گیا، لیکن رات کو سوتے وقت نور سے کہنے لگا اچھا میں کل تم کو چھوڑ آؤں گا، لیکن اگر تم نے اپنے باپ کو کچھ بتایا تو میں تمہارا بہت برا حال کروں گا، جو تمہارا باپ بھی نہیں دیکھ سکے گا، کیونکہ وہ تو پہلے ہی دل کا مریض ہے۔ تو نور نے ڈرتے ہوئے کہا میں نہیں بتاؤں گی۔ اگلے دن علی نور کو اس کے گھر چھوڑ آیا اور نور وہاں بھی ڈری ہوئی اور سہمی سی تھی۔ اس کے ابو کے پوچھنے پر نور اونچی اونچی رونے لگی اور اس نے اپنے اوپر ہونے والے ظلم کے بارے میں اپنے ابو کو سب بتا دیا تھا۔ اس کے ابو نے کہا تم رو نہ بیٹی، ابھی تمہارا باپ زندہ ہے، میں کل علی سے بات کر کے ہی تمہیں واپس بھیجوں گا۔ تو نور نے کہا نہیں ابو آپ علی سے کوئی بات نہ کرنا۔ تو اس کے ابو نے کہا بیٹی تم گھبراؤ نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اگلی صبح جب علی نور کو لینے آیا تو اس کے ابو نے کہا علی میں کچھ جانے بنا ہی اپنی بیٹی کی شادی تم سے کر دی تھی کہ تم لوگ اچھے ہو، لیکن تم لوگوں نے میری بیٹی کا کیا حال کر دیا ہے۔ میں نے آج تک اونچی آواز میں اپنی بیٹی سے بات تک نہیں کی اور تم نے اس کا کیا حال کیا ہے۔ تو علی گھور گھور کر نور کی طرف دیکھنے لگا اور نور کے ابو سے بولا انکل میں آپ کو آئندہ شکایت کا موقع نہیں دوں گا، میں نور کا خیال بھی رکھوں گا۔ اور پھر نور کے ابو نے ایک بار پھر سے علی پر یقین کر کے نور کو اس کے ساتھ بھیج دیا، لیکن اب تو ظلم کی انتہا پہلے سے زیادہ ہو چکی تھی۔ یہ بات نور کا ابو برداشت نہ کر سکا تھا اور وہ اس دنیا سے چل بسا تھا۔ ایک دن نور اپنے ابو کے انتقال ہونے کی وجہ سے اپنے کمرے میں غم زدہ بیٹھی رو رہی تھی اور اسی وقت اس کی ساس وہاں آ گئی اور فوراً اس کے بازو سے پکڑ کر کہنے لگی اٹھ اب کام کر، کتنے دن تک اپنے باپ کی موت کا ڈھونگ رچائے گی، چلو اٹھو اور کام کرو۔ نور بیچاری اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ رات کو جب علی گھر آیا تو نور رو رہی تھی۔ اس نے نور سے کہا اب چپ کر جاؤ، اب تمہیں یہیں رہنا ہے، چلو اٹھ کر مجھے پانی دو۔ تو نور اپنے آنسو صاف کر کے جب پانی لائی تو علی سے کہنے لگی آپ تو میرے شوہر ہیں، آپ مجھے ماریں جو کچھ مرضی کریں میں برداشت کر لوں گی، لیکن امی اور ابو مجھ پر کیوں ظلم کرتے ہیں؟ تو علی نے کہا وہ کمبخت، وہ میرے امی ابو ہیں، ان کا حق ہے وہ تمہارے ساتھ جو مرضی کرے۔ یہ بات سننے کے بعد نور اپنے منہ پر چپ کا تالا لگا لیا تھا اور سسرال والوں کی بے عزتی اور مار کو اپنا مقدر مان لیا تھا، کیونکہ اب اپنے سسرال والوں کے ظلم سے نور تھک چکی تھی۔ ایک دن علی دوپہر میں گھر آیا تو اس نے نور سے کھانا مانگا تو نور فوراً کھانا لے آئی۔ علی کھانا کھانے لگا تو نور مسلسل اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ علی نے کھانا کھاتے ہوئے کئی بار اسے غصے سے کہا کیا دیکھ رہی ہو، مجھے کھا جاؤ گی کیا؟ تو نور کچھ نہ بولی اور علی کو دیکھتی رہی۔ پھر علی نے اس کا منہ پکڑ لیا اور کہا اپنے شوہر کو غصے سے دیکھو گی، جلدی سے آنکھیں نیچی کرو۔ پھر اچانک سے علی کو کھانسی آنے لگی تھی۔ اس نے نور سے پانی مانگا لیکن نور نے اسے پانی نہ دیا اور پھر علی کے منہ سے خون آنے لگا تھا۔ علی نے نور سے کہا تم نے اس میں کہیں زہر تو نہیں ملایا، بولو، لیکن پھر بھی نور کچھ نہ بولی اور علی کی کھلی آنکھوں کے سامنے اس نے خود بھی وہ زہریلا کھانا کھا لیا تھا اور علی اور نور دونوں کا انتقال ہو گیا تھا اور دونوں ہی اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ شادی کے بعد لڑکی کا شوہر ہی اس کا سب سے بڑا محافظ ہوتا ہے، اگر وہی اٹھ کر ظلم کی انتہا کر دے تو نور جیسی لڑکیاں ایسا ہی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ میری تمام سسرال والوں سے گزارش ہے کہ اپنی بہوؤں کے ساتھ اچھا سلوک کریں تاکہ وہ نور جیسے انجام سے بچ سکیں۔ کیا نور نے جو علی کے ساتھ کیا تھا کیا وہ ٹھیک تھا؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی قیمتی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی کہانی تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔